इब्राहिमी मुआहदा बेनकाब, गद्दारी, सेहूनी एजेंडा और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के लिए मुश्किलात। इन्होंने इसे सदी का अमन कहा, लेकिन गजा के लिए ये सिर्फ और सिर्फ खून, बारूद और मौत लेकर आया। अक्सा के लिए बेहुरमती का नया बाब शुरू हुआ और उम्मत मुस्लिमा के लिए एक और जख्म, एक और खंजर, एक और सौदागर और एक और सौदा। इब्राहिम मुआहदा 2020 में अमरीकी सालिसी से तय पाया, जिसके तहत इसराइल और 4 अरब रियासतों ने सफारती ताल्लुकात कायम किए। बज़ाहिर ये अमन का मुआहदा था, लेकिन असल में ये कब्जे, नस्ल परस्ती और फलस्तीन अवाम की मुकम्मल तजलील को मामूल पर लाने की दस्तावेजात थी। और आज पाकिस्तान वाहिद एटमी रियासत है जो इसराइल को तस्लीम नहीं करता। अब हम अहम तरीन दोराहे पर खड़े हैं। बाब अव्वल, इब्राहिमी मुआहदा, अमन या सियासी गद्दारी। I thank you both for your wise leadership and for working with the United States and Israel to expand the circle of peace. I am grateful to King Hamad of Bahrain and to you, Foreign Minister Abdul Latif Al-Zayani, for joining us in bringing hope to all the children of Abraham. 1948 का नकबा, फलस्तीनियों को बेदखल कर दिया जाता है। 1967 की जंग, यरूशलेम पर इसराइल कब्जा कर लेता है और यहाँ व्हाइट हाउस में डोनाल्ड ट्रंप, नेतन्याहू और अरब हुक्मरान खुशगपियां लगाते हुए 2020 से 2021 के दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, सूडान और मराकश ने इसराइल से ताल्लुकात कायम किए। सूडान को अमेरिका ने अपने दहशतगर्द ममालिक की फहरिस्त से निकाल दिया, मराकश को मगरबी सरा पर कब्जा करने की हमायत कर दी और यूएई को जदीद तरीन अमरीकी F-35 जंगी तैयारे दे दिए गए। लेकिन फलस्तीन को ना समझा गया, ना सोचा गया, ना ही किसी ने फलस्तीनियों से पूछा और ना ही उनकी सुनवाई हुई। 2020 के बाद गजा में 51,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। मगरबी किनारे में गैर कानूनी यहूदी बस्तियां दुगनी हो चुके हैं। मस्जिद अक्सा में रोजाना सेहूनी हमले होते रहते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल 2022 के मुताबिक इसराइल एक नस्ल परस्त रियासत है जो नस्ली सफाई में मुलविस है। पेव इंटरनेशनल के मुताबिक 87% मुसलमान अवाम ने इसराइल के साथ ताल्लुकात को मुस्तरद कर दिया। ये मुआहदे कौमों के नहीं, हुक्मरानों के थे। अवाम आज भी फलस्तीन के साथ खड़ी है। बाब दोयम, सुर्ख गाय, तीसरा हैकल और मस्जिद अक्सा खतरे में। नाज़रीन, सवाल ये है कि इसराइल मुसलमानों से दोस्ती की कोशिश क्यों कर रहा है, और जवाब इंतहाई आसान, क्योंकि सेहूनी मंसूबे सिर्फ ज़मीन का नहीं बल्कि इनके सेहूनी अकीदे का है। 2023 में एक खालिसुल नस्ल सुर्ख गाय अमेरिका से इसराइल लाई गई। इसे अमेरिका के शहर टेक्सास से लाया गया। यहूदी मजहबी अकीदे के मुताबिक सुर्ख गाय की कुर्बानी के बाद तीसरे हैकल की तामीर मुमकिन होगी, और वो कोई और जगह नहीं, ये वो जगह है जहां मस्जिद अक्सा है। ये मुआहदा इसराइल को मजहबी जवाज और सियासी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। ये नॉर्मलाइजेशन दर हकीकत तीसरे हैकल को तामीर करने की, राह हमवार करने की कोशिशों का हिस्सा है। मस्जिद अक्सा सिर्फ एक इमारत नहीं, ये हमारे ईमान की अलामत है। इसका इन्हिदाम सिर्फ मस्जिद का नहीं, उम्मत का इन्हिदाम होगा। ये सब कुछ अमेरिकी ईसाई सेहूनी फंडिंग से हो रहा है, जो क़यामत की जंग यानी आर्मगेडन को जल्द लाना चाहते हैं। बाब सोयम, सिम्पसन नजरिया, तकसीम करो, मामूल बनाओ और काबू पाओ। मोसाद की खुफिया मीटिंग्स, इसराइल साइबर कंपनियां, खलीजी दफातर में अरब इसराइली मुश्तरका फौजी मशक़।
صرف مذہب ہی نہیں، یہ طویل المدتی تصوراتی منصوبہ ہے جسے کہا جاتا ہے سمسن نظریہ۔ اس نظریے کے 3 ستون ہیں: ٹیکنالوجی اور تجارت کے ذریعے مسلم دنیا پہ قابو پانا، فرقہ واریت اور قومیت کو ہوا دینا، اور مزاحمت کو کاروبار میں بدل دینا۔ 2022 کے بعد $8 ارب سے زائد کے معاہدے اسرائیل ہتھیاروں اور سائبر کمپنیز نے خلیج میں کیے۔ سینٹ کام کے تحت عرب اور اسرائیل افواج کی مشترکہ مشقیں ہوئی۔ یہ معاہدے جنگ کے بغیر قبضہ کرنے کا ایک نیا ماڈل ہے جسے سافٹ پاور کہا جا سکتا ہے۔ اصل نشانہ ایران، حزب اللہ، حماس اور ہر وہ قوت ہے جو مزاحمت کرتی ہے۔ باب چہارم: مغرب میں داد اور مشرق میں مزاحمت۔ بائیڈن کی اسرائیل میں موجودگی، اقوام متحدہ میں فلسطینی پرچم اٹھائے احتجاج، انڈونیشیا، مراکش، پاکستان میں عوامی مارچ۔ امریکہ اور یورپ کے لیے یہ معاہدے ایک ڈپلومیٹک کارنامے تھے۔ 2024 میں اس وقت کے صدر بائیڈن نے کہا معمول کے تعلقات ہی مشرق وسطی میں امن لا سکتے ہیں۔ کانگریس نے ان ممالک کو فوجی امداد دینے کے بل کو پاس کیا جو اسرائیل سے اچھے تعلقات قائم کریں گے، لیکن مشرق میں صورتحال مختلف ہے۔ 2024 میں رمضان کے دوران اقصی پر حملے کے بعد 40 ممالک نے احتجاج کیا۔ مراکش، سوڈان اور بحرین میں سول سوسائٹی نے واضح مخالفت کا اعلان کیا۔ یہ عوام کے درمیان امن نہیں، یہ قابضین اور کٹ پتلی حکومتوں کے درمیان معاہدے تھے۔ باب پنجم: پاکستان فلسطین کا آخری قلعہ۔ پاکستان وہ واحد ایٹمی طاقت ہے جس نے آج تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، اور اس کا ایک مضبوط تاریخی اور نظریاتی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی پاسپورٹ میں صاف لکھا ہے کہ یہ پاسپورٹ تمام ممالک کے لیے کرامت ہے سوائے اسرائیل کے۔ Supposing a country 7 times smaller than its neighbor is faced with the choice, either you surrender or you fight for your freedom till death, what will we do? I ask myself this question. And my belief is, La ilaha illallah, there is no God but one. And we will fight. And when a nuclear armed country fights to the end, it will have consequences far beyond the borders. 1948 سے لے کے آج تک پاکستان کی ریاستی پالیسی واضح ہے، اور وہ کیا ہے؟ ایک آزاد فلسطین، مشرق اقدس فلسطینی سلطنت کا دارالحکومت، فلسطینی مہاجروں کو اپنے گھروں میں واپس جانے کا حق اور اجازت دی جائے۔ لیکن خطرہ اب بھی موجود ہے۔ 2023 میں اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ پاکستان کے ساتھ خفیہ بات چیت جاری ہے۔ لیک شدہ رپورٹس بتاتی ہیں کہ پاکستانی تاجر اور ٹیکنالوجی کے حلقے اسرائیل سے معاشی روابط کے حق میں حکومت پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ پانی کی ٹیکنالوجی، زرعی سٹارٹ اپس اور اسرائیلی سرمایہ کاری کا لالچ دیا جا رہا ہے، اور پاکستان میں ایک معاشی بحران پیدا کرنے کی کوششیں تب سے لے کر آج تک جاری ہیں، مگر قوم نے 2 ٹوک جواب دیا۔ 2025 کی گیلپ رپورٹ کے مطابق 94% پاکستانی عوام اسرائیل کے ساتھ معمول کے تعلقات کو مسترد کر چکے ہیں۔ باب ششم: سعودی اسرائیل معاہدہ اور پاکستان کی آزمائش۔ اب اگلا دباؤ ریاض سے آ سکتا ہے۔ سعودی عرب جو مکہ اور مدینہ کا نگران ہے، اسے امریکہ کی جانب سے ایٹمی ٹیکنالوجی، سیکیورٹی معاہدے اور اسٹریٹجک سپورٹ کا لالچ دیا جا رہا ہے۔ اگر ولی عہد محمد بن سلمان نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تو پاکستان پر دباؤ ناقابل تصور ہوگا۔ پاکستان کے سامنے 3 ممکنہ رستے ہوں گے: خاموش تسلیم، پردے کے پیچھے صرف معاشی سہولتوں کے لیے، اختلافی موقف، کھلا انکار، ایران، ترکی اور مزاحمتی
ब्लॉक के साथ सफबंदी, मशरूत रवाबित, सिर्फ एक सूरत में कि इसराइल 2 रियासती हल को अमली तौर पर तस्लीम करे। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान का चीन के साथ स्ट्रेटेजिक इत्तेहाद है, वो सुर्ख लकीर जो कभी पार नहीं हो सकती। इब्राहिमी मुआहदे कभी भी अमन के लिए नहीं थे, ताकत के लिए थे, मुज़ाहिमत को खामोश करने के लिए थे, उम्मत मुस्लिमा को तकसीम करने के लिए थे। मगर तारीख उनको याद रखती है जो कभी झुकते नहीं, ना कि उन्हें जिन्होंने जिल्लत के मुआहदे किए। पाकिस्तान आज इस मकाम पर खड़ा है जहां तारीख देख रही है। हुक्मरानों से मुखातिब, याद रखो, ये वतन इस्लाम के नाम पर बना था, तलबीब के इशारों पर झुकने के लिए नहीं। तो बाखबर रहो, आवाज़ बुलंद रखो, क्योंकि कुछ सरख लकीरें स्याही से नहीं बल्कि शहीदों के लहू से खींची जाती हैं। उसकी उम्मीदें कलील थी, उसके मकासद जलील थे, उसकी अदा दिल फरेब थी, उसकी निगाह दिल नवाज थी, उसके ज़माने अजीब थे, उसके फसाने गरीब थे, उसकी ज़मीन बेहदूद थी, उसका उफ़ुक़ बेनूर था, उसके दिनों की तपिश, उसकी शबों का नज़ूल था, उसका सरूर, उसका शौक, उसके इम्तियाज़ का नाज था, उसके गालिब व कार आफरी, उसका कारकुशा कारसाज था, और हर दो जहां से गनी उसका दिल बेनियाज था। न कर सका सिराए पुरखार को राहे हमवार, संगो हिश्क से जहां पैदा हो कुछ न कर सका। सब्सक्राइब